शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। यासीन। कुरान की कसम, जो दानाई से भरा हुआ है कि तुम अल्लाह का बाअमानत पैगाम पहुंचाने वालों में से हो, सीधे रास्ते पर हो, जो जबरदस्त रहम करने वाले की तरफ से उतारा गया है, ताकि तुम उन लोगों को खबरदार करो जिनके बाप दादा बेखबर थे। ये हकीकत है कि अल्लाह की बात सच हुई कि इनमें से बहुत सारे यकीन नहीं करेंगे। बेशक हमने उनकी गर्दनों में घोड़ियों तक हल्के डाल दिए हैं, इसलिए वो सर को ऊपर उठाए हुए, और हमने उनके सामने और पीछे दीवार बना दी है। फिर हमने उन पर पर्दा डाल दिया है कि वो देख नहीं सकते, और आप उन्हें खबरदार करें या न करें, उनके लिए एक जैसा है कि वो यकीन नहीं करेंगे। बेशक आप उसी को खबरदार कर सकते हैं जो नसीहत की पैरवी करे और बिन देखे रहमान से डरे, इसलिए उसको मग़फ़िरत और इज्जत वाले अजर की खुशखबरी दे दो। बेशक हम ही मुर्दों को जिंदा करेंगे, और जो उन्होंने आगे भेजा और जो पीछे छोड़ा उसको लिखते हैं, और हमने हर चीज को किताब में वाज़ेह महफूज कर रखा है, और उनसे बस्ती वालों का हाल मिसाल के तौर पर बयान कर, जबकि उनके पास रसूल आए। जब हमने उनके पास दो को भेजा, उन्होंने उनको जटलाया, फिर हमने तीसरे से मदद की, फिर उन्होंने कहा हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। इन्होंने कहा कि तुम और कुछ नहीं मगर हमारी तरह इंसान हो, और रहमान ने कोई चीज नहीं उतारी, तुम बस झूठ ही बोल रहे हो। इन्होंने कहा हमारा रब जानता है कि हम तुम्हारी तरफ भेजे हुए हैं, और हमारे ज़िम्मे वाज़ेह पैगाम पहुंचा देना ही है। इन्होंने कहा कि हमने तो तुम्हें मनहूस समझा है, अगर तुम बाज न आओगे तो हम तुम्हें संसार कर देंगे, और तुम्हें हमारे हाथ से जरूर दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। इन्होंने कहा तुम्हारी नहुसत तो तुम्हारे साथ है, क्या अगर तुम्हें नसीहत की जाए तो उसे नहुसत समझते हो, बल्कि तुम हद से बढ़ने वाले हो। और शहर के परले किनारे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया, कहा ए मेरी कौम, रसूलों की पैरवी करो, उनकी पैरवी करो जो तुमसे कोई अजर नहीं मांगते और वो हिदायत पाने वाले हैं। और मेरे लिए क्या है कि मैं इसकी इबादत न करूं जिसने मुझे पैदा किया है, और इसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। क्या मैं इसके सिवा दूसरों को माबूद बनाऊं कि अगर रहमान मुझे तकलीफ देने का इरादा करे तो उनकी सिफारिश कुछ भी मेरे काम ना आए और ना वो मुझे छुड़ा सके। बेशक तब मैं वाज़ेह गुमराही में हूँगा। बेशक मैं तुम्हारे रब पर ईमान लाया, इसलिए मेरी बात सुनो। कहा गया तुम जन्नत में दाखिल हो जा। इसने कहा ऐ काश मेरी कौम भी जान लेती कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया और मुझे इज्जत वालों में कर दिया, और हमने उसकी कौम पर उसके बाद कोई फौज आसमान से न उतारी और न हम उतारने वाले थे। सिर्फ एक ही चीख थी कि जिससे वो बुझकर रह गए। ऐ अफसोस बंदों पर, उनके पास ऐसा कोई रसूल नहीं आया जिसका मजाक न उड़ाया हो। क्या ये नहीं देख चुके कि हमने उनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर दिया, वो उनके पास लौट कर नहीं आए, और सब के सब हमारे पास हाजिर हैं। और उनके लिए खुश्क जमीन भी एक निशानी है जिसे हमने जिंदा किया, और उससे अनाज निकाला जिससे वो खाते हैं, और उसमें हमने खजूरों और अंगूरों के बाग बनाए और उनमें चश्मे जारी किए ताकि वो उसके फल खाएं, और ये चीजें उनके हाथों की बनाई हुई नहीं हैं। फिर क्यों शुक्र नहीं करते? वो ज़ात पाक है जिसने जमीन से उगने वाली चीजों को जोड़ों की शक्ल में बनाया, और खुद इंसानों में से भी और इन चीजों में से भी जिन्हें वो नहीं जानते, और उनके लिए रात भी एक निशानी है कि हम उसके ऊपर से दिन को उतार देते हैं, फिर नागहां वो अंधेरे में रह जाते हैं, और सूरज अपने ठिकाने की तरफ चलता रहता है। ये जबरदस्त खबर रखने वाले का बनाया हुआ है, और हमने चाँद की मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। न सूरज की मुजाल है कि चाँद को जा पकड़े, और न रात ही दिन से पहले आ सकती है, और हर एक अपने आसमान में तैरता फिरता है। और उनके लिए ये भी निशानी है कि हमने उनकी नस्ल को भरी हुई किश्ती में सवार किया, और उनके लिए उसी तरह की और भी चीजें बनाई हैं जिन पर वो सवार होते हैं, और अगर हम चाहते तो इन्हें डुबो देते, फिर न उनका कोई फरियाद रस होता और न वो बचाए जाते, मगर ये हमारी मेहरबानी है और इन्हें एक मुद्दत तक फायदा देना है।
اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اپنے سامنے اور پیچھے آنے والے عذاب سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے پاس ان کے پروردگار کی کوئی نشانی ایسی نہیں آتی مگر یہ کہ وہ اس سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رزق میں سے کچھ خرچ کیا کرو تو کافر مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ ہم اسے کھلائیں، اگر اللہ چاہتا تو خود اسے کھلا سکتا تھا، تم تو صاف گمراہی میں پڑے ہوئے ہو۔ اور کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو یہ وعدہ کب ہوگا؟ وہ صرف ایک سخت دھماکے کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں پکڑ لے گا، اور وہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے، پھر نہ تو وہ وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس جا سکیں گے، اور سور پھونکا جائے گا تو وہ فوراً اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑے چلے آئیں گے، کہیں گے ہائے افسوس، کس نے ہمیں ہماری خوابگاہ سے اٹھایا۔ یہی ہے جو رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا، وہ تو صرف ایک زور کی آواز ہوگی، پھر وہین کے وہین وہ سب ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے، پھر اس دن کسی پر کچھ بھی ظلم نہ کیا جائے گا اور تم اسی کا بدلہ پاؤ گے جو کیا کرتے تھے۔ بے شک بہشتی اس دن مزے سے دل بہلا رہے ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں تختوں پر تکیا لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، ان کے لیے وہاں میوہ ہوگا اور انہیں وہ ملے گا جو وہ مانگیں گے، نہایت رحم والے رب کی طرف سے انہیں سلام فرمایا جائے گا۔ اے مجرمو، آج الگ ہو جاؤ، اے آدم کی اولاد، کیا میں نے تمہیں تاکید نہ کر دی تھی کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا، کیونکہ وہ تمہارا واضح دشمن ہے، اور یہ کہ میری ہی عبادت کرنا یہ سیدھا راستہ ہے، اور البتہ اس نے تم میں سے بہت لوگوں کو گمراہ کیا تھا، پھر کیا تم نہیں سمجھتے تھے؟ یہی دوزخ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، آج اس میں داخل ہو جاؤ اس کام کے بدلے جو تم انکار کیا کرتے تھے۔ آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے، اور جو کرتے تھے ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں مٹا ڈالیں، وہ راستے کی طرف دوڑیں، پھر وہ کیسے دیکھ سکیں گے، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی صورتیں مسخہ کر دیں، نہ وہ آگے چل سکیں اور نہ ہی واپس لوٹ سکیں، اور ہم جس کی عمر زیادہ کرتے ہیں بناوٹ میں اسے الجھا گھٹاتے چلے جاتے ہیں، کیا اتنی بات بھی نہیں سمجھتے؟ اور ہم نے نبی کو شاعری نہیں سکھائی اور نہ یہ اس کے لیے مناسب ہی تھا، یہ تو صرف نصیحت اور واضح قرآن ہے تاکہ جو زندہ ہے اسے ڈرائے اور کافروں پر الزام ثابت ہو جائے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان کے لیے اپنے ہاتھوں سے 4 پائے بنائے جن کے وہ مالک ہیں، اور انہیں ان کے بس میں کر دیا ہے، پھر ان میں سے کسی پر چڑھتے ہیں اور کسی کو کھاتے ہیں، اور ان کے لیے ان میں اور بہت سے فائدے اور پینے کی چیزیں ہیں، پھر کیوں شکر نہیں کرتے؟ اور اللہ کے سوا انہوں نے اور معبود بنا رکھے ہیں تاکہ وہ ان کی مدد کریں، وہ ان کی مدد نہیں کر سکیں گے، اور وہ ان کے حق میں ایک فریق مخالف ہوں گے جو حاضر کیے جائیں گے، پھر آپ ان کی بات سے غمزدہ نہ ہوں، بے شک ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں۔ کیا آدمی نہیں جانتا کہ ہم نے اسے منی کے ایک قطرے سے بنایا ہے، پھر وہ واضح جھگڑالو بن گیا، اور ہمارے لیے ایک مثال بیان کرتا ہے اور اپنا پیدا ہونا بھول گیا، کہتا ہے وہ سیدھا ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا؟ کہہ دو انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، اور وہ سب کچھ بنانا جانتا ہے، وہ جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کر دی کہ تم جھٹ پٹ اس سے آگ سلگا لیتے ہو، کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو بنا دیا، کیا اس پر قادر نہیں کہ ان جیسے اور بنائے؟ کیوں نہیں؟ اور وہ پیدا کرنے والا بڑے علم والا ہے، اس کی تو یہ شان ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اتنا ہی فرما دیتا ہے کہ ہو جا، سو وہ ہو جاتی ہے۔ وہ ذات پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی حکومت ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔